अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है लम्से जनून और इस नावल को लिखा है ज़ोया अली शाह ने। तो चलें देखते हैं आगे नावल में क्या होता है। शाह प्लीज़ बता दें कि मेरे कपड़े किसने बदले हैं। मीरब की सारी ज्वेलरी भी उतार कर साइड टेबल पर रखी हुई थी। मीरब बहुत ही शर्मिंदा से अंदाज से रुमान शाह से सवाल कर रही थी। वो जानना चाहती थी कि आखिर उसके कपड़े किसने चेंज किए हैं, जबकि रुमान शाह बड़े आराम से अपने लैपटॉप पर नज़र जमाए हुए अपने काम में मसरूफ था। वो ऐसे प्रेजेंट कर रहा था जैसे कि उसे तो रात में हुए सारे हादसे से कोई पता ही ना पड़ा हो। तुम्हें सुबह सुबह और कोई काम नहीं है सिवाय सवाल जवाब करने के? क्या तुम रोज़ इस तरह से सुबह उठते ही बकवास करना शुरू कर देती हो, या आज घर चेंज होने की वजह से तुम्हें कोई खास दौरा पड़ गया है? सॉरी शाह, अगर आपको मेरा सवाल करना बुरा लगा तो मुझे तो तुम सारी की सारी ही बुरी लगती हो। रुमान शाह ने लैपटॉप से कुछ देर के लिए अपनी नज़र हटाकर मीरब की जानिब देखा था। मीरब से अच्छी तरह से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। वो अपने सर को एक हाथ से दबा रही थी। शायद उसके सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। अब क्या मसला है, क्यों ये नशा करने वालों की तरह हरकतें कर रही हो? शाह, मेरे सर में बहुत दर्द है और मुझे बहुत चक्कर आ रहे हैं। हाँ, तो कमरे में कैट वॉक करने को किसने कहा है? आराम से लेट जाओ। मुझे वॉशरूम में जाना है तो जाओ। शाम, मुझसे चला नहीं जा रहा तो लेट कर चली जाओ। खट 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 रूम का दरवाज़ा खटाक खटक रहा था। रुमान, बेटा खैरियत तो है? 2 बजने वाले हैं और तुम लोग अपने रूम से बाहर ही नहीं आ रहे हो। रुमान शाह की माँ रुमान शाह के रूम के दरवाजे पर खड़ी होकर रुमान शाह और मीरब की खैरियत दरख्त कर रही थी। रुमान शाह की माँ को फिक्र होने लगी थी कि रुमान शाह अभी तक अपने रूम से बाहर क्यों नहीं आया, क्योंकि रुमान शाह का ऐसा नेचर नहीं था कि वो 2-2 बजे तक सोता रहे। जी जी अम्मी जान, सब कुछ ठीक है, हम लोग थोड़ी देर तक आ रहे हैं। जल्दी आओ बेटा ना, जल्दी आओ बेटा ना। तो तुम लोगों ने नाश्ता किया और ना ही अभी तक तुम लोग रूम से बाहर आए हो। अब तो दोपहर हो गई है, इसलिए लंच रेडी है। जल्दी आ जाओ, मैं और मेरा तुम दोनों का खाने पर इंतज़ार कर रही है। जी अम्मी जान, हम लोग 10 मिनट में पहुंच रहे हैं। रोमांश अपनी माँ को किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं देना चाहता था, इसलिए मीरब और अपने बीच में हुए सारे तमाशे को अपनी माँ की नज़र के सामने नहीं लाना चाहता था। 2 मिनट के अंदर वॉशरूम में जाओ और जल्दी से रेडी होकर खाने की टेबल पर पहुंचो। रोमान शाह ने बहुत सख्त लहजे से मीरब को कहा था। शाह, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरे सर में बहुत दर्द है और मुझसे चला भी नहीं जा रहा। मुझसे खाना नहीं खाया जाएगा, प्लीज़। मैं देखो मीरब बीबी, यहाँ पर तुम्हारे ये चौंचले नहीं चलेंगे। यहाँ पर ना तो तुम्हारे माँ बाप बैठे हुए हैं तुम्हारे ये चौंचले उठाने के लिए, और ना ही तुम्हारा वो कामकल भाई जिसने तुम्हें अपने सर पर चढ़ा रखा था। इसलिए ये फजूल के ड्रामे बंद करके 5 मिनट के अंदर तैयार होकर टेबल पर पहुंचे। मैं जा रहा हूँ और मुझे 5 मिनट में तुम टेबल पर मिलो। रोमान शाह, जो पहले ही तैयार होकर बैठा हुआ था, सिर्फ मीरब के होश में आने का इंतजार कर रहा था। अब वो अपनी माँ के हुक्म को बजा लाते हुए रूम का दरवाज़ा खोलकर जा चुका था। मीरा बेचारी तो वहीं पर खड़ी हुई रुमा शाह को देखती ही रह गई और वो आराम से अपना हुक्म सादर करके जा चुका था। शाह, कितने संग दिल हैं आप, मेरी हालत पर भी तरस नहीं आया? 5 मिनट के अंदर मुझे टेबल पर आकर मिलो। वो मुंह में बड़बड़ाते हुए रुमान शाह की नकल उतार रही थी। बेचारी बड़ी मुश्किल से कदम उठाती हुई वॉशरूम में फ्रेश होने आई थी। उसने एक नॉर्मल सा टॉप और जीन्स की पैंट निकाल कर पहन ली थी। मीरब के ज़्यादातर कपड़े इसी तरह के थे। उसे तो यह अंदाज़ा भी नहीं था कि रुमान शाह को इस तरह के कपड़े जहर लगते हैं। इसमें हिम्मत नहीं थी कि वो अच्छी तरह से तैयार हो पाती थी। बाल ब्रश करके वो रूम से बाहर आ गई। मीरब से अपने पाँव ज़मीन से उठाए नहीं जा रहे थे। बड़ी मुश्किल थी। वो आहिस्ता आहिस्ता से चलती हुई किचन एरिया वाली साइड पर आ गई। सामने ही बहुत बड़ा शानदार डाइनिंग टेबल लगा हुआ था, जिस पर तरह तरह के लजीज खाने रखे गए थे। रोमान शाह की माँ ने मीरब और रोमान शाह के लिए स्पेशल लंच तैयार करवाया था। आखिर उनकी बहू का आज पहला दिन था, तो उन्होंने खाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अब रुमान शाह की मासूम माँ को क्या पता था कि उसके बेटे ने बेचारी को खाने के लायक ही नहीं छोड़ा। रुमान शाह की माँ घर के सरबराह वाली कुर्सी पर बैठी हुई थी और साथ वाली कुर्सी पर मेरा बैठी अपने भाई से हंस हंस के गप्पे मार रही थी। मेरा को अपने भाई से इस तरह हंसकर बातें करते हुए देखकर एकदम से मीरब की आंखें भर आई थी। उसकी नज़रों के सामने उसके भाई शामिर की तस्वीर आ गई थी। वो भी तो अपने भाई की इतनी ही लाडली बहन थी। उसका भाई भी तो इस पर अपनी जान निछावर करता था। जब से मीरब ने होश संभाला था, उसे नहीं याद कि कभी भी शामिर ने उसकी कोई बात रद्द की हो, जहाँ तक कि उसकी मोहब्बत को भी ज़बरदस्ती बंदूक की नोक पर उसकी झोली में ला कर डाल दिया था। आओ आओ मेरा बेटा, वहाँ पर क्यों खड़ी हो? मीरब को थोड़ा सा
दर दीवार का आसरा लिए हुए खड़ा देखकर रोमान शाह की माँ ने मीरब को बड़ी मोहब्बत से अपनी तरफ बुलाया था। मीरब रोमान शाह के डर से बड़ी मुश्किल से कदम उठाती हुई टेबल तक पहुंची थी, मगर टेबल के पास आकर वो अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख सकी और वो झूलती हुई फर्श पर गिर गई। मीरब, मीरब बेटा, क्या हुआ है तुम्हें? रोमान शाह की माँ मीरब को आवाज़ें देती हुई घबरा कर मीरब की तरफ भागी थी। अब ये कौन सा नया तमाशा करने लगी है? रोमान शाह ने अपने दांत पीसते हुए सोचा था। रोमान, जल्दी आओ, देखो इसको क्या हुआ है। रोमान शाह की माँ ने गुस्से से टेबल पर खाना खाते हुए रोमान शाह को देखकर कहा, इसको बीमारी है दूसरों को सुकून से ना रहने देने की। रोमान बेटा, बुरी बात है, बीवी है तुम्हारी, देखो इसको कि इसे क्या हुआ है। उफ मेरे अल्लाह, इस बच्ची को तो इतना तेज बुखार है, बुखार से बच्ची का जिस्म तप रहा है और तुम्हें ये सब उसके ड्रामे लग रहे हैं। रोमान शाह की माँ गुस्से से रोमान शाह की तरफ देख रही थी। हद हो गई है अम्मी जान, अब इसके बुखार में तो मेरा कोई हाथ नहीं है। ठंड का मौसम है, ठंड लग गई होगी, नॉर्मल सी बात है। मौसम की खराबी की वजह से चढ़ गया होगा बुखार। अब इसमें मेरी तरफ इतना गुस्से से देखने वाली क्या बात है? रोमान शाह अपने अंदर के डर को अपनी माँ से छुपाने के लिए खुद ही सफाइयाँ दिए जा रहा था और उसकी ये सफाइयाँ उसकी माँ के दिमाग में भी शक पैदा कर रही थी। रोमान, इसको उठाओ और अपने कमरे में लेकर चलो, बाकी की बात तो मैं तुमसे बाद में करती हूँ। मैं ज़रा डॉक्टर को फ़ोन कर लूँ। चलो मेरा मदद करो भाई की और मीरब को इसके रूम में चल कर लिटाओ। मीरा मीरब की हालत को देखकर काफ़ी परेशान होकर खड़ी हुई थी। मीरा को कुछ कुछ अंदाज़ा था कि मीरब बेचारी को बुखार मौसम की ख़राबी से नहीं बल्कि उसकी भाई के दिमाग की ख़राबी की वजह से हुआ है। रोमान शाह मीरब को अपनी बाहों में उठाए हुए कहर आलूद नज़रों से मीरब की जानिब देख रहा था। आते ही इस लड़की ने मुझे मेरी माँ की नज़रों में विलन बना के रख दिया है। वो मीरब को बिस्तर पर लिटाते हुए गुस्से से बोल रहा था। भाई, आपने मीरब के साथ क्या किया है? क्यों मीरब को बुखार हुआ है? क्यों इसकी तबीयत इतनी ख़राब हो गई है? रात तक तो ये बिल्कुल ठीक थी, कितनी खुशी थी, कितनी खुश थी ये रात को और कितने सारी हम दोनों ने आपस में बातें की थी। मुझे तो ज़रा सा भी नहीं लगा था कि मीरब की तबीयत ख़राब है। फिर अचानक इसे क्या हुआ है? मेरा बेचारी मीरब की तबीयत को लेकर बहुत परेशान थी, इसलिए अपने भाई के मुंह से गुलवाना चाहती थी कि उसने मीरब को क्या किया है। मेरी प्यारी बहन, जलते पर घी नहीं डालते, इससे आग फैलने का खदशा होता है। रोमान शाह अपने सीने पर हाथ बांधकर खड़ा हुआ मीरा को अपना मुंह बंद रखने को कह रहा था। भाई, मैं तो बस पूछ रही थी मेरा बच्चा, आपको कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है। आप जाकर अपनी स्टडी करें और आप इन मामला से दूर रहा करें। शाबाश। रोमान शाह ने मीरा की बात को बीच में काटते हुए बड़े ही तहम्मुल और मोहब्बत से चुप रहने के स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिए थे। जी भाई, मीरा को अपने भाई के शहद में डुबो डुबो कर बोले गए अल्फाजों में लफ्ज़ों की सर्द महरी समझ में आ रही थी, इसलिए मिरहा ने तो वहाँ से खिसकने में ज़रा सी भी देर नहीं लगाई थी। वो अपनी अम्मी जान के आने से पहले रूम से 9-2-11 होकर अपने रूम में हिजरत फरमा चुकी थी। रोमान शाह की माँ डॉक्टर को फ़ोन करने के बाद सीधा रोमान शाह के कमरे में आई थी और आकर मीरब के पास बेड पर बैठकर मीरब का सर दबाने लगी थी। रोमान शाह की माँ की परेशानी उनके चेहरे से साफ नज़र आ रही थी। अम्मी जान, प्लीज़ आप इस तरह से परेशान मत हों, आपकी तबीयत ख़राब हो जाएगी। रोमान शाह अपनी माँ का परेशानी वाला चेहरा देखकर उनको समझाने के लिए उनके पास आकर अपनी माँ के कंधे पर हाथ रखकर खड़ा हुआ था। रोमान, तुम्हें सच में मेरी फ़िक्र है? रोमान शाह की माँ आंखें उठाकर रोमान शाह की तरफ देख रही थी। अम्मी जान, किस तरह की बातें करती हैं? मेरी तो सारी दुनिया आप है। रोमान शाह अपनी माँ की बात से शर्मिंदा हुआ था। रोमान, तुमने इस बच्ची का एक रात में क्या हश्र कर दिया है? अम्मी जान, मैंने इसको कुछ भी नहीं कहा। रोमान, ये मत भूलो कि मैं तुम्हारी माँ हूँ, मैंने तुम्हें पैदा किया है, तुमने मुझे नहीं। मुझे बहुत अच्छी तरह से पता है कि तुम अपनी ज़िद को तस्कीन देने के लिए किस हद तक जा सकते हो। अम्मी जान, आप मेरे बारे में गलत सोच रही हैं। ये नाजुक मिजाज माँ बाप की बिगड़ी हुई औलाद से ज़रा सी ठंड बर्दाश्त नहीं हुई और बीमार पड़ गई। रोमान शाह को बेहोश पड़ी मीरा पर गुस्सा आ रहा था, क्योंकि उसकी वजह से उसे अपनी माँ का गुस्सा बर्दाश्त करना पड़ रहा था। मुद्दे की बात तो रोमान ये है कि इसे ठंड लगी कैसे। रोमान शाह की माँ एक तजर्बाकार औरत थी, इसलिए उनको ये बात खटक रही थी कि रोमान शाह ने कुछ तो ऐसा किया था जिसकी वजह से मीरब की यह हालत हुई थी। डॉक्टर आई तो इसने मीरब को चेक करने के बाद यही बताया कि मीरब को निमोनिया का अटैक हुआ है। अब तो रोमान शाह की माँ का शक यकीन में बदल चुका था और उन्हें कुछ कुछ आइडिया भी हो गया था कि मीरब की तबीयत कैसे ख़राब हुई है। लेडी डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ लिख कर दी और मीरब की डाइट और सेहत का ख्याल रखने को कहा था और होश में आने के बाद कल उसे हॉस्पिटल में चेक करवाने के लिए लेकर आने को कहा था। लेडी डॉक्टर के जाने के बाद रोमान शाह की माँ ने रोमान शाह के कमरे की बालकनी का दरवाज़ा खोला और बाहर निकल कर इधर उधर झांकने लगी थी और कुछ ही देर में इनका शक यकीन में बदल चुका था और वह एक साइड पर पड़े हुए मीरब की लहंगा और कुर्ती को लेकर रूम के अंदर दाखिल हुई थी। रोमान शाह अब अपनी चोरी पकड़े जाने पर बजाय सफाई देने के चुपचाप एक हाथ सीने पर बांधे और एक हाथ अपने चेहरे पर रखे हुए खड़ा था। हाँ बोलो रोमान, अब भी तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है? रोमान शाह की माँ गीला लहंगा अपने हाथ से उठाए हुए रोमान शाह से सवाल कर रही थी।
رومان شاہ چپ چاپ نظریں جھکائے ہوئے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے کھڑا تھا۔ رومان، تمہیں شرم آنی چاہیے اپنی بیوی کو اس طرح سے بارش میں اتنی ٹھنڈ کے موسم میں روم سے باہر نکالتے ہوئے۔ جب لڑکی کا نکاح ہو جاتا ہے تو اس کا شوہر اس کا محافظ ہوتا ہے۔ تم کیسے محافظ ہو کہ اسے یوں ٹھنڈ میں بھی بے آسرا کیے کمرے سے باہر نکال دیا؟ سوری امی جان، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ ہاں رومان، آئندہ ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اگر ہوا تو میں تم سے اتنی ناراض ہو جاؤں گی کہ کبھی تم سے بات نہیں کروں گی۔ جی امی جان، نہیں ہوگا۔ چلو اب تم رہو اس کے پاس، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ تھوڑی دیر تک اسے ہوش آ جائے گا۔ جب اس کو ہوش آئے تو مجھے خبر بھجوانا، میں اس کے لیے سوپ تیار کرواتی ہوں، اور اب تم اس کا خیال رکھو گے۔ جیسے اس کو بیمار کیا ہے ویسے اس کو ٹھیک کرو۔ رومان شاہ کی ماں دھمکی امیز انداز سے رومان شاہ کو کہتے ہوئے روم کا دروازہ بند کر کے چلی گئی۔ میری پیاری امی جان، یہ سب تو میں اس کے ساتھ ضرور کروں گا۔ یہ سب کچھ تو یہ اپنی قسمت میں خود لکھوا کر لائی ہے، مگر آپ سے جو میں نے وعدہ کیا ہے اسے میں ضرور نبھاؤں گا۔ آج کے بعد میں اتنے اچھے طریقے سے آپ کی بہو کو ٹارچر کروں گا کہ آپ کو پتہ تک بھی نہیں چلے گا۔ رومان شاہ اپنے دل میں عہد کرتا ہوا میرب کو دیکھ رہا تھا۔ میرب کو تھوڑی دیر میں ہوش آ گیا اور رومان شاہ کی ماں بیٹھی ہوئی میرب کے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ یا میرا بچہ، میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں، جلدی سے پیو، میں پھر آپ کو دوائی دیتی ہوں۔ میرب تھوڑا سا اٹھ کر بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ میرب کی طبیعت اب بھی کافی بوجھل تھی، بخار کی وجہ سے اس کا جسم کافی درد کر رہا تھا، مگر رومان شاہ کی ماں اتنی محبت سے بول رہی تھی تو میرب سے منع نہیں کیا گیا۔ ادھر آؤ رومان، اس کی کمر کے پیچھے تکیہ رکھو۔ رومان شاہ جو پہلے ہی اپنے غصے کو بڑی مشکل سے قابو کیے ہوئے اپنے چہرے پر اپنی ماں کی وجہ سے بناوٹی مسکراہٹ سجا کر صوفے پر ٹانگ رکھ کر بہت ایٹیٹیوڈ سے بیٹھا ہوا تھا۔ تکیہ میں رکھوں اس کے پیچھے؟ رومان شاہ نے حیرانی سے اپنی ماں سے پوچھا۔ ہاں جی، تمہارے سوا کمرے میں کوئی اور رومان بھی تمہیں نظر آ رہا ہے؟ رومان شاہ کی ماں نے میرب کو سوپ پلانا تھا، اس لیے میرب کو سیٹ کر کے بٹھانا چاہ رہی تھی۔ میرب سے بخار کی وجہ سے ٹھیک سے بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ کیوں، اس کے ہاتھ ٹوٹ گئے ہیں یا میں اس کا نوکر ہوں؟ رومان، میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ اس کے پیچھے تکیہ رکھو۔ رومان شاہ کی ماں رومان شاہ کو آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی، تمہیں میں نے اتنا سمجھایا ہے مگر مجھے لگتا ہے کہ تمہارے پلے میری کوئی بات بھی نہیں پڑی۔ نہیں، میں خود تکیہ رکھ لوں گی، میرب مشکل سے ہی بولی تھی۔ ایک تو میرب کی بخار نے حالت خراب کر رکھی تھی، اوپر سے رومان شاہ تکیہ رکھنے کے لیے اس پر جھکا ہوا سے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ رومان شاہ، نہیں میڈم، میں رکھ دیتا ہوں۔ میرب شاہ، میں خود رکھ لوں گی۔ وہ رومان شاہ کی آنکھوں میں غصہ دیکھ کر ڈرتے ڈرتے بول رہی تھی۔ رومان شاہ، نہیں، آپ خود سے کیوں تکیہ اپنے پیچھے رکھیں گی؟ میں ہوں نا آپ کا ادنا سا غلام، میرا فرض بنتا ہے کہ میں آپ کی خدمت کروں۔ رومان شاہ میرب پر اپنے طنز کے تیر مار رہا تھا۔ اس نے میرب کے اوپر سے ہاتھ گزارتے ہوئے تکیہ اٹھا کر میرب کے پیچھے تکیہ تو رکھ دیا، مگر اس وقت اس کو کتنا غصہ آ رہا تھا یہ تو اگر رومان شاہ کی ماں کمرے میں موجود نہ ہوتی تو پھر رومان شاہ میرب کو بتاتا۔ وہ تکیہ رکھ کر اپنا غصہ اپنی ماں پر ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے فوراً کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ میرا بیٹا، تم اس کے غصے سے پریشان نہیں ہونا، تم بیوی ہو اس کی اور پورا حق ہے تمہارا اس پر۔ اس کا فرض بنتا ہے تمہارے دکھ سکھ میں تمہارے ساتھ کھڑا ہو، اور مجھے پتا ہے کہ میری بہو بہت سمجھدار ہے اور اس کھر دماغ سے بہت پیار کرتی ہے۔ رومان شاہ کی اس بات پر میرب نے نظر شرم سے جھکا لی اور اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ بس بیٹا، تم نے ہمت نہیں ہارنی اور نہ ہی ڈر کر یا ہار کر اپنے قدم پیچھے لینے ہیں۔ میرا بیٹا دل کا برا نہیں ہے، بس زندگی کی تلخیوں نے اس کو ایسا بنا دیا ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ میری بہو اس کو اپنی محبت سے پھر سے زندگی جینا سکھا دے گی۔ میرب نے رومان شاہ کی ماں کی بات پر اپنا سر ہاں میں ہلا کر انہیں یقین دلایا تھا۔ میرب، تم مجھے اپنی ماں ہی سمجھنا، میں ہمیشہ تمہارا اپنی بیٹی کی طرح ہی خیال رکھوں گی۔ تم نے جس محبت سے رومان کی طرف قدم بڑھایا ہے، اس محبت کو بیٹا کبھی کم مت ہونے دینا۔ رومان شاہ کی ماں میرب کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے بیٹھی بڑی شفقت سے اس کو سمجھا رہی تھی۔ مگر آنٹی، وہ تو مجھے اپنی زندگی میں آئی ہوئی مصیبت سمجھتے ہیں، ان کے دل میں ذرا سی بھی میرے لیے گنجائش نہیں ہے، تو میں ان کے دل میں اپنے لیے جگہ کیسے بناؤں؟ میرب نے بڑے اداس لہجے سے رومان شاہ کی ماں کو شکایت کی تھی۔ بیٹا، تم ایک عورت ہو اور عورت اپنی محبت اور لگن سے اپنے شوہر کے دل میں اپنی محبت پیدا کر لیتی ہے۔ ایک عورت کے لیے یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، اور سب سے پہلے تو تم مجھے آنٹی کہنا بند کرو۔ آج کے بعد تم بھی مجھے رومان کی طرح امی جان ہی بولا کرو۔ امی بولو گی تو ہم دونوں میں ماں بیٹی کا رشتہ مضبوطی پکڑے گا، اور پھر اس رشتے کی مضبوطی سے ہم ایک دن رومان کے دل کو موم بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ رومان شاہ کی ماں میرب کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے اپنائیت کا احساس دلا رہی تھی۔
جی آج کے بعد میں آپ کو امی جان ہی کہہ کر بلایا کروں گی۔ میرو کو پیار ملا تو اس کی آنکھیں چھلک گئیں اور وہ رومان شاہ کی ماں کے گلے میں باہیں ڈالے ہوئے رو دی تھی۔ نہیں بیٹا، رونا نہیں ہے، یہ آنسو انسان کو کمزور بنا دیتے ہیں، اور میری بیٹی کمزور نہیں ہے۔ تم دیکھنا کہ وہ ضرور آئے گا کہ جب تک تمہیں دیکھے گا نہیں اس کا دن نہیں چڑھے گا۔ جتنی محبت تم اس سے کرتی اس سے کئی گنا زیادہ محبت وہ تم سے کرے گا۔ ماں جی، وہ مجھ سے کبھی محبت نہیں کر سکتے، میں ان کو اچھی نہیں لگتی۔ اس کا فیصلہ تو بیٹا تم وقت پر چھوڑ دو۔ انشاءاللہ اگر میں زندہ رہی تو میں تمہیں بتاؤں گی کہ وہ تم سے کتنا پیار کرتا ہے، مگر وہ رومان شاہ اتنی آسانی سے اپنی مرضی کے خلاف ہوئی چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا۔ اس لیے اب تمہیں صرف صبر اور اس کے ساتھ رہ کر آہستہ آہستہ اس کے دل کے اوپر چڑھے ہوئے سخت خول کو کرید کر اتار دینا ہے، اور جب وہ خول اتر جائے گا تو نیچے سے میرے بیٹے کا سافٹ دل نکلے گا، اور اس دل میں صرف تم ہوگی، اور پھر تم بڑی آسانی سے تم اس کے دل میں اپنا پیار بھی جگا سکو گی، اور رومان شاہ کے دل میں اپنا عکس بھی دیکھ سکو گی۔ رومان شاہ کی ماں کی باتوں سے میرب کو بہت ہمت اور حوصلہ مل رہا تھا۔ وہ رومان شاہ کی ماں کے سینے سے چپٹی ہوئی بیٹھی تھی۔ رومان شاہ کی ماں اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے اس کے بالوں کو سہلا رہی تھی۔ میرب کو اس وقت رومان شاہ کی ماں کے ساتھ لگ کر سچ میں وہ احساس مل رہا تھا جو اسے اپنی ماں کے سینے کے ساتھ لگنے پر ملتا تھا۔ بہادر، جلدی سے مجھے گاؤں ریپ والی فائل لا کر دو۔ جی سر۔ دیکھو ACP فائلیں کسی اور کو دکھانا، مجھے نہیں دیکھنی ہے، تیری تیار کی ہوئی فائلیں۔ چودھری فیض، مجھے کوئی شوق بھی نہیں ہے کہ میں تمہیں اپنی محنت سے تیار کی ہوئی فائلیں دکھاؤں۔ میں یہ فائل تمہارے وکیل کو دکھانا چاہتا ہوں تاکہ اس سے اچھی طرح سے اندازہ ہو جائے کہ تمہارے بیٹے نے جو کیا اس کی کوئی معافی نہیں ہے، اور جتنی سخت تیاری میں نے کی ہے اس کے بعد تم جتنی مرضی اپنی طاقت لگا لو، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تم اپنے بیٹے کو رہائی کیسے دلاتے ہو۔ لگتا ہے کہ تمہارے باپ کو زندہ چھوڑ کر غلطی ہو گئی ہے، کیونکہ ابھی تک تمہاری عقل ٹھکانے نہیں آئی۔ گاؤں میں ایک غریب لڑکی کا ریپ کیا تھا، اور اس چودھری فیض کے بیٹے نے، جس کے گاؤں میں بہت ساری زمینیں تھیں اور پراپرٹی تھی، جس کا اکلوتا بیٹا عادل فیض کراچی کی ایک مشہور یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ اس لیے پنجاب پولیس نے یہ کیس سندھ پولیس کراچی کے حوالے کر دیا تھا۔ یہ کیس ACP شامیر ملک کو ہینڈل کرنے کے لیے دیا گیا تھا، جو مجرموں کو کسی بھی طرح کی رعایت نہیں دیتا تھا، جو صرف یہ جانتا تھا کہ جو گناہ گار ہے اسے پھانسی کے تختے تک پہنچانا اس کا فرض ہے۔ مجرموں پر قہر بن کے ٹوٹنے والا ACP شامیر وہ مظلوموں اور بے سہاروں کے لیے مسیحا تھا، شیر کے جیسے دل والا، سچائی کے لیے اپنی چھاتی پر گولی کھانے کی ہمت رکھتا تھا، مگر ڈر کر پیچھے ہونا اسے نہیں آتا تھا۔ اسی لیے اس زمیندار کی دھمکیوں سے ACP شامیر پر خاک بھی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ پنجاب سے یہ چودھری اپنے بیٹے کی رہائی کے لیے کراچی آیا ہوا تھا۔ چودھری اپنے سارے حربے آزما چکا تھا، رشوت دینے سے لے کر دھمکیاں دینے تک، اور اس کے باپ پر گولی چلا کر تو اس نے اپنی آخری حد بھی پار کر دی تھی۔ اس لیے چودھری فیض اپنے وکیل کو لے کر اپنے بیٹے کی ضمانت کروانے کے لیے آیا تھا، مگر ACP نے چودھری فیض کے بیٹے کی ضمانت کے سارے راستے بند کر دیے تھے۔ اب چودھری غصے سے ACP شامیر کو اس کے باپ کے زندہ رہ جانے پر اسے پھر سے مارنے کی دھمکی دے رہا تھا۔ چودھری، ایک بار تو نے میرے باپ پر اٹیک کر لیا، اب اگر دوبارہ تم نے میری فیملی کی جانب آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو تیری نسلیں ختم کر دوں گا۔ ACP نے چودھری کے گریبان سے پکڑتے ہوئے اسے کھینچ کر کرسی سے کھڑا کر دیا تھا۔ ACP، تو پچھتائے گا اس دن کو جس دن تم نے چودھری فیض کے گریبان پر ہاتھ ڈالا۔ میں کیا چیز ہوں اب تو بھی تک تجھے پتہ ہی نہیں ہے۔ اپنی بے عزتی پر چودھری اپنے وکیل کے ساتھ پھنکارتا ہوا پولیس اسٹیشن سے نکل کر اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا تھا، اور جاتے ہوئے شہادت والی انگلی کھڑی کرتے ہوئے ACP کو دھمکی دے کر گیا کہ وہ بہت جلد اس سے نپٹے گا، جس کا ACP شامیر پر کوئی بھی اثر نہیں ہوا۔ ACP شامیر اس طرح کی دھمکیاں روز فیس کرتا تھا۔ چودھری فیض سے بہت زیادہ تلخ کلامی ہونے کے بعد اب ACP اپنی کرسی کی پشت سے سر لگائے ہوئے کچھ دیر اپنے دماغ کو ریلیکس کرنے کے لیے آنکھیں موندے ہوئے بیٹھا تھا۔ بہادر جی سر۔ بہادر جن کی طرح بھاگ کر ACP شامیر کے پاس آیا تھا۔ میرے لیے کافی منگواؤ۔ اس بےغیرت چودھری کی فضول بک بک سن کر میرے سر میں درد ہونے لگا ہے۔ شامیر کرسی کی پشت سے سر کو لگائے ہوئے آنکھیں موند کر اپنے سر کو دبا رہا تھا۔ اس نے اسی طرح سے آنکھیں بند کیے ہوئے ہی بہادر کو آواز دے کر چائے کے لیے کہا تھا۔ بہادر اپنی دم کو سر پر رکھ کر بھاگتا ہوا چائے لینے چلا گیا۔
बहादुर को एसीपी के गुस्से से बहुत डर लगता था, क्योंकि शामिर जब खुश होता तो पूरा पुलिस स्टेशन आपस में गप्पे मारता हुआ नजर आता था। लेकिन जब एसीपी शामिर मुलजमों की तफ्तीश करते हुए गुस्से में होता तो उसके कहर के सामने पूरा पुलिस स्टेशन ऐसे चुप हो जाता था जैसे सबको सांप सूंघ गया हो। जैसे कि इस वक्त बहादुर के डर के मारे पसीने छूट रहे थे और वो भागता हुआ एसीपी का हुक्म बजा लाने के लिए गया था। शामिर का दिमाग इस चौधरी ने काफ़ी गर्म कर दिया था। एक ठंडी सांस फिजा में छोड़ते हुए शामिर ने अपनी आंखें खोलकर अपनी जेब से अपना मोबाइल निकाला और मोबाइल की स्क्रीन पर लगी हुई पिक्चर को देखकर उसके अनाबी लब मुस्कुरा रहे थे। वो एक हाथ से मोबाइल पकड़कर अपने सामने किए हुए था और दूसरे हाथ से अपने हाथ की मुट्ठी बनाकर अपनी शहादत वाली उंगली को अपने होठों पर रखकर बड़े दिलकश अंदाज से मुस्कुरा रहा था। वो काफ़ी देर तक पिक्चर को देखकर मुस्कुराता रहा, अपनी शहादत की उंगली से स्क्रीन पर पिक्चर के ऊपर बड़ी मोहब्बत से लाइनें खींच रहा था। उसकी उंगली बार बार मिरहा की पिक्चर पर उसके नाजुक से लबों पर जाकर रुक रही थी। मिरहा की ये पिक्चर उसने मीरब के रुखसती वाले दिन बनाई थी और उसी दिन उसने ये पिक्चर अपने फ़ोन की होम स्क्रीन सेट कर ली थी। मोबाइल की स्क्रीन देखते हुए जिस पर मिरहा की तस्वीर थी, शामिर का दिल चाह रहा था कि वो मिरहा की आवाज़ सुने। अपने दिल की बात सुनते हुए उसने मिरहा का नंबर डायल किया था और शामिर की तवक्को के मुताबिक मिरहा ने पहली बेल पर फ़ोन नहीं उठाया था। अब तीसरी बार उसने मिरहा का नंबर रीडायल किया था। बीवी यार, कभी तो पहली बेल पर फ़ोन उठा लिया करो। मिरहा के फ़ोन उठाते ही शामिर ने शिकायती अंदाज से कहा था। नमाज पढ़ रही थी क्या? नमाज तोड़कर आपका फ़ोन उठा लेती। मिरहा ने कड़क आवाज़ में एसीपी साहब का जवाब दिया था। माशाल्लाह माशाल्लाह, तो मेरी बेगम नमाज पढ़ रही थी, ये तो बहुत अच्छी बात है। आपकी बेगम नहीं, मिरहा नमाज पढ़ रही थी। अच्छा जी, शामिर कहका लगाकर हंसा था। जी, मगर मेरी बेगम का नाम भी मिरहा है, तो मैं क्या करूं? इससे मेरी बात करवाओ, वो अभी फारिग नहीं है। तो मुझसे कहो कि उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम अपने शोहर से बात करना है। बाकी के काम तो बाद में भी हो सकते हैं। शाबाश, उसको बोलो कि अपने शोहर से बात करे, उसका शोहर उससे बात करना चाहता है। शोहर तो फारिग है, उससे तो कोई काम धंधा होता नहीं है, लेकिन मिरहा बेचारी को बहुत सारे काम होते हैं, इसलिए मिरहा आपसे बात नहीं कर सकती। मैंने तो मिरहा से कहा ही नहीं कि वो मुझसे बात करे। मैं तो अपनी बीवी से बात करना चाहता हूँ। प्लीज़ आप मुझे तंग नहीं करें, मुझे पढ़ाई करनी है। पर मुझे तो तुमसे बात करनी है। पढ़ाई बाद में करना, प्लीज़ मुझे पढ़ने दें। अगर पढ़ाई नहीं करूँगी भाई नाराज़ हो जाएंगे, और अगर बात नहीं करूँगी तो शोहर नाराज़ हो जाएगा, और शोहर को नाराज़ करने का मतलब है अपने रब को नाराज़ करना। मेरे ख्याल से आप तुम इतनी बेवकूफ़ तो हो नहीं कि अपने रब को नाराज़ करो। वैसे आपको पता है कि आप बातें बहुत अच्छी बना लेते हैं। बीवी, और भी बहुत कुछ ऐसा है जो मैं बहुत अच्छा कर लेता हूँ। कभी मौका तो देख कर देखना। वो हंस रहा था। मुझे तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि आप कुछ अच्छा भी कर लेते हैं। मुझे तो लगता है आप सिर्फ अच्छी बातें बना लेते हैं और अच्छी तरह से लोगों का दिमाग खा लेते हैं और फजूल बैठकर गवर्नमेंट का पैसा खा लेते हैं। मेरा ने अपनी तरफ से भरपूर कोशिश की थी शामिर की नेगेटिव चीज़ दिखाने की। जब आप मेरे पास आ जाएंगी तो फिर मैं आपकी गवर्नमेंट पर रहम खाकर फजूल बैठकर आपकी गवर्नमेंट का पैसा खाना छोड़ दूंगा। फिर मैं रोज़ आपको खाया करूंगा। आप खुश? शामिर मिर्हा की उकताई हुई आवाज़ सुनना चाहता था, इसीलिए वो जानबूझकर उसको तंग कर रहा था ताकि वो मजीद उससे तंग आकर और बोले और वो उसकी आवाज़ सुन सके। बेशर्म, वो आहिस्ता से बोली थी, मगर शामिर ने सुन लिया था। बीवी, मुझे लगता है कि तुम मुझे इस लक़ब से बहुत जल्दी नवाज रही हो। और वो फिर से हंसा था। मैं फ़ोन बंद कर दूं? वो शामिर की बेबाक बातों और हंसी से शर्मसार होते हुए फ़ोन बंद करना चाहती थी। शामिर, नहीं, तुम अभी फ़ोन बंद नहीं कर सकती। मेरा, लेकिन क्यों? शामिर, क्योंकि मैं अभी अपनी बीवी से बात करना चाहता हूँ। मेरा, सब फजूल बातें होती हैं, कोई काम की बात तो होती है नहीं आपके पास। शामिर, आप अपने शोहर को फजूल बोल रही हैं, अंदाज़ा है आपको? उसका लहजा थोड़ा सख्त हुआ था। मेरा, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। और थोड़े से सख्त लहजे से एकदम घबरा गई थी। शामिर, तो फिर तुम्हारी बात का मतलब क्या था? मेरा, मेरा कोई भी मतलब नहीं था। उसकी आवाज़ ऐसी थी जैसे अभी रो देगी। शामिर, नहीं, अब तुम मुझे इस बात का मतलब समझाओगी तो ही मैं फ़ोन बंद करूंगा। मिरहा की रो देने वाली आवाज़ को सुनकर शामिर को बहुत मज़ा आ रहा था। मिरहा, सच में मेरा ऐसा कोई भी मतलब नहीं था। वो सच में रो दी थी। उसकी रोने की आवाज़ सुनकर शामिर को हंसी आ गई। शामिर उसे चुप करवाने के लिए ये बताने ही लगा था कि वो उससे नाराज़ नहीं हो रहा था, बल्कि वो उससे मजाक कर रहा था। लेकिन उसके पुलिस वाले शैतानी खोपड़ी में एक और बात आ गई थी। तुम्हें पता है कि मैं तुमसे इस वक्त बहुत नाराज़ हूँ। अब चुप क्यों हो? पूछो कि मैं अपनी नाराज़गी कैसे ख़त्म करूँगा, और तुम्हें मेरी नाराज़गी ख़त्म करने के लिए क्या करना पड़ेगा? शामिर मिरहा की फ़ोन पर आवाज़ ना आने पर खुद ही बोल रहा था। जी बताएं, कैसे आपकी नाराज़गी ख़त्म होगी? तुम्हें मुझसे मिलना पड़ेगा। क्या?
اس نے اتنی زور سے کہا تھا کہ کچھ سیکنڈ کے لیے شامیر کو اپنے کان سے فون تھوڑا دور کرنا پڑا تھا۔ میں نے ایسی بھی کوئی ڈراؤنی بات نہیں کی تھی کہ جس پر تم نے اتنی زور سے کیا کہا ہے۔ میرے تو کان کا پردہ ہی پھٹنے والا تھا۔ مرحا، میں آپ سے نہیں مل سکتی۔ شامیر، کیوں؟ مرحا، بس نہیں مل سکتی تو نہیں مل سکتی۔ شامیر، نہ ملنے کی وجہ بتانی پڑے گی۔ مرحا، بھائی مجھے جان سے مار ڈالیں گے۔ شامیر، کیوں مار ڈالیں گے؟ مرحا، کیونکہ بھائی کو میرا یوں کسی غیر آدمی سے ملنا بالکل پسند نہیں ہے۔ شامیر، بے وقوف لڑکی، میں غیر آدمی نہیں ہوں، شوہر ہوں تمہارا، اور نکاح کے بعد غیر نہیں رہا بلکہ تمہارا محرم بن گیا ہوں۔ شامیر کو مرحا کا یوں اسے غیر کہنا بہت برا لگا تھا۔ مرحا، مگر میں اپنے بھائی کے خلاف جا کر آپ سے بالکل بھی نہیں مل سکتی، اور ویسے بھی مجھے آپ سے مل کر بہت ڈر لگتا ہے۔ شامیر، تو ٹھیک ہے، پھر تیار رہنا ملنے کے لیے۔ اب تو میں تمہارے بھائی کے خلاف جا کر تم سے ملوں گا بھی، اور یہ جو تمہیں مجھ سے ڈر لگتا ہے اس کو بھی سچ کر کے دکھاؤں گا۔ مرحا نے جان بوجھ کر خود کو مصیبت کے منہ میں ڈال دیا تھا۔ مرحا کی باتوں سے شامیر ضد پر اتر آیا تھا۔ اس سے پہلے کہ مرحا کچھ کہتی، شامیر ٹک کر کے فون بند کر چکا تھا۔ میرب آج کافی اچھا محسوس کر رہی تھی۔ اس کی طبیعت پہلے سے کافی بہتر تھی۔ رومان شاہ کی ماں نے میرب کی کافی اچھی دیکھ بھال کی تھی، جس کی وجہ سے میرب 2 دن میں ہی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گئی۔ رومان شاہ کی ماں نے دوائیوں سے لے کر ڈائٹ تک میرب کی ہر چیز کا خود خیال رکھا تھا، اور اس دورانیے میں رومان شاہ کو میرب پر زیادہ قہر برسانے کا بھی موقع نہیں ملا تھا، کیونکہ زیادہ تر رومان شاہ کی ماں ان کے کمرے میں موجود ہوتی تھی۔ آج 2 دن کے بعد رومان شاہ کو آفس جانے کی اس کی ماں کی طرف سے اجازت ملی تھی، اس لیے وہ میرب سے پہلے ہی اٹھ گیا تھا، اور اس وقت وہ واش روم میں شاور لے رہا تھا۔ میرب اٹھی تو واش روم سے گرتے ہوئے شاور کی آواز سن کر سمجھ گئی تھی کہ نواب صاحب اس وقت واش روم میں موجود ہیں۔ ابھی وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھی ہی تھی کہ رومان شاہ بنا شرٹ کے ٹاول سے اپنا سر پہنچتے ہوئے واش روم سے باہر آیا تھا۔ رومان شاہ نے میرب کو بیٹھا ہوا نہیں دیکھا تھا، کیونکہ وہ اپنے سر پر ٹاول لیے ہوئے سر کے بال خشک کر رہا تھا، مگر میرب نے اس کے کثرتی جسم کو دیکھتے ہوئے اپنی آنکھوں پر جلدی سے ہاتھ رکھ لیا تھا۔ جینس کی پینٹ پہنے ہوئے بنا شرٹ کے اس کا مردانہ جسم بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ جم سے کسرت کر کے بنے ہوئے ڈولے تو قہر ڈھا رہے تھے۔ چوڑی چھاتی اس کے مضبوط مردانہ شخصیت پر بہت جچ رہی تھی، اور پرفیکٹ ویسٹ اور 6 پیک دیکھ کر تو وہ ہالی ووڈ کا ہیرو لگ رہا تھا۔ وہ افراتفری سے تیار ہو رہا تھا، کیونکہ آج اسے 2 دن بعد آفس جانے کی اجازت ملی تھی۔ کہاں رومان شاہ ایک دن بھی اپنے آفس سے غیر حاضر نہیں ہوتا تھا، اور کہاں اس کی امی جان نے بیچارے کی 2 چھٹیاں کروا دی تھی۔ اس لیے بیچارہ بہت افراتفری سے تیار ہو رہا تھا کہ کہیں وہ آج بھی آفس لیٹ نہ ہو جائے۔ جلدی سے اس نے اپنی کبر سے شرٹ نکالی تھی، جو اس کی بہت فیورٹ اور لکی شرٹ تھی۔ یہ شرٹ مرحا نے اسے گفٹ کی تھی، جس کو رومان شاہ جب بھی کسی اہم میٹنگ پر جاتا تو پہن کر جاتا تھا، اور ہمیشہ کامیاب ہو کر لوٹتا تھا۔ مگر بدقسمتی سے آج کا دن بیچارے کے لیے بالکل لکی نہیں تھا۔ آج اس کی اہم میٹنگ تھی، اور وہ اپنی لکی شرٹ پہن کر ہی جانا چاہتا تھا، لیکن اس کے 2 بٹن ٹوٹے ہوئے تھے۔ رومان شاہ اپنی شرٹ کو لے کر اپنی ماں کے روم میں جانے لگا تھا کہ اس کی نظر بیڈ پر آنکھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے میرب پر گئی تھی۔ عالم غشی سے تم ہوش میں آ گئی ہو تو آنکھوں سے ہاتھ ہٹاؤ اور میری طرف دیکھو۔ پہلے آپ کپڑے پہنو، لا حول ولا قوت، تم اپنی آنکھوں کا علاج کرواؤ۔ تمہاری بنائی تو کافی خراب ہے۔ میں آپ کی شرٹ کی بات کر رہی ہوں۔ میرب شرمندہ ہوئی تھی۔ تو پھر یہ کہو کہ میں شرٹ پہن لوں؟ بیوقوف لڑکی کو اتنا بھی نہیں سمجھ آتا کہ شرٹ اور کپڑے پہننے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ اب اگر تمہاری ادائیں ختم ہو گئی ہوں تو آنکھوں سے ہاتھ ہٹاؤ۔ شاہ، پہلے مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے شرٹ پہنی ہے یا نہیں۔ پہلی بات یہ کہ میں نے شرٹ پہن لی ہے، اور دوسری بات یہ کہ اگر میں کہوں کہ نہیں پہنی تو تب بھی تمہیں اٹھ کر میری بات سننی پڑے گی، سمجھی تم؟ رومان شاہ غصے سے بولا تھا کہ اس کی آواز میرب کے کانوں میں گونجی تو اس نے فوراً سے پہلے اپنے ہاتھ آنکھوں سے ہٹا لیے تھے۔ میرب نے آنکھوں سے ہاتھ ہٹائے تو رومان شاہ اپنی بلیک کلر کی شرٹ پہنے ہوئے کھڑا تھا۔ اس کے کچھ بٹن بند تھے اور کچھ کھلے ہوئے تھے۔ بلو کلر کی جینس کے اوپر اس نے بلیک کلر کی شرٹ پہن رکھی تھی۔ بلیک کلر میں اس کا گورا رنگ 14ویں کے چاند کی مانند کھل رہا تھا۔ ظالم کا نہا کر نکھرا نکھرا چہرہ میرب کے دل پر قہر ڈھا رہا تھا۔ رومان شاہ پر نظر پڑتے ہی میرب کے دل نے ایک بیٹ میت کی تھی۔ رومان شاہ، سنو۔ میرب، جی۔ رومان شاہ، پاس آؤ۔ میرب، کیوں؟ رومان شاہ، تمہاری شکل دیکھ کر اپنا دن خراب کرنا ہے، اس لیے صبح صبح تمہاری منحوس شکل دیکھنے کے لیے بلا رہا ہوں۔ میرب کے کیوں کہنے پر رومان شاہ کا پارا ہائی ہوا تھا۔ رومان شاہ، بحری ہو کیا؟ میں نے کہا کہ میرے پاس آؤ، مجھے بات دہرانے کی عادت نہیں ہے۔ وہ میرب پر پوری طرح سے چیخا تھا۔ میرب رومان شاہ کی غصے والی دھاڑ سے ڈر کر کانپ گئی تھی۔ جلدی سے بیڈ سے نیچے اتری تھی اور ننگے پیر ہی چلتے ہوئے رومان شاہ کے پاس آئی تھی، اور تھوڑی دوری پر ہی آ کر رک گئی۔ اس سے آگے جانے کی اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ رومان شاہ سے اس وقت وہ جنگلی شیر لگ رہا تھا۔
जिसे देखकर बेचारी सहमी हुई हिरनी को बहुत डर लग रहा था। रोमान, सुनाई नहीं दिया मैंने क्या कहा? मेरे पास आओ, वो बहुत जोर से चीखा था। रोमान शाह की गले से मीरब के हाथों में पसीने आने लगे थे। जी। वो रोमान शाह से डरते डरते उसके पास आकर जी बोली थी। रोमान शाह, मेरी शर्ट का बटन टूट गया है, लगाओ। मीरब, शाह मुझे बटन लगाना नहीं आता, वो बहुत कम आवाज से हाथों को मसलते हुए शर्मिंदा सी होकर बोली थी। रोमांचा, बटन लगाना नहीं आता मगर इश्क लड़ाना आता है। वो एटीट्यूड के साथ मीरब पर नजरें गाड़े हुए था। मीरब शाह, प्लीज़ ताने ना दें, मैं सीख लूँगी। रोमांशा, मैंने तुम्हें गोद नहीं लिया जो तुम्हें सीखने के मौके फराहम करता फिरूं। अभी के अभी मेरी शर्ट का बटन लगाओ। रोमांशा ने मीरब को बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा था, जिससे मीरब अपना तवाज़न बरकरार नहीं रख सकी और आकर सीधी रोमांशा के सीने से टकराई। शाह, मेरा हाथ छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। रोमांशा ने अपने हाथ से मीरब की कलाई को उस जगह से जोर से पकड़ रखा था जहाँ से उसने अपनी कलाई काट कर खुदकुशी करने की कोशिश की थी। दर्द से मीरब की आंखों से आंसू निकल आए थे। नहीं, दर्द से थोड़ा और तड़पो, तुम्हारे तड़पने से मुझे बहुत सुकून मिलता है। उसने अपनी गिरफ्त तो ढीली नहीं की थी। मीरब अपने दोनों हाथ से रोमांशा का हाथ अपनी कलाई से हटाने की बेधर कोशिश कर रही थी। वो अपना चेहरा उसके करीब किए हुए उसके चेहरे पर दर्द के तासुरात देखकर मुस्कुरा रहा था और वो रो रही थी। रोमांशा, जब तुम इस तरह से तड़पती हो मेरे दिल को बहुत सुकून मिलता है। मीरब, और शायद जब आपको सुकून मिलता है तो मीरब के दिल को बहुत खुशी होती है। रोमांशा, तो फिर ये खुशी अपने चेहरे पर दिखाओ, ये रोना किस लिए है? मुझे खुश होकर दिखाओ, क्योंकि इस वक्त मेरे दिल को बहुत सुकून मिल रहा है। तुम्हें इस तरह से तड़पा कर। मीरब रोते रोते पागलों की तरह हंसने लगी थी, जैसे उसे किसी ने बहुत फनी जोक सुनाया हो। शाह, आपको क्या लगता है कि इस तरह करके आप मेरे दिल से अपनी मोहब्बत ख़त्म कर लेंगे? इस तरह जुल्म करके तो आप मेरी मोहब्बत को और भी ज़्यादा तड़पा कर कुंदन बना रहे हैं। शट अप। मेरा सुबह सुबह तुम्हारे ये घटिया डायलॉग सुनने का कोई मूड नहीं है। उसने मीरब को जोर से बेड पर धक्का दिया था। मीरब की कलाई पर लगी हुई पट्टी रोमाशा के हाथ की पकड़ से खून से गीली हुई थी। वो उसे रोता हुआ छोड़कर दूसरी शर्ट पहन रहा था। क्यों रो रही है मेरी जान? बहुत इश्क है ना मुझसे? तो अभी तो मैंने इश्क का दूसरा डोज दिया है, तो क्यों इस तरह सिसक कर रो रही हो? शाह उससे अपने दांतों को पीसते हुए अपना एक पाँव बेड पर रखकर और एक हाथ से उसके जबड़े को जोर से पकड़े हुए बोल रहा था। पहला डोज दिया तो तुम बेहोश हो गई थी, दूसरा डोज दिया तो सिसक कर रो रही हो। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। अब रात को तीसरा डोज दूंगा और देखता हूँ इस एक्सपेरिमेंट से क्या होता है। वो रूम का हैंडल घुमाते हुए गुस्से से रूम से बाहर जा चुका था। रोमान शाह आज इस मीटिंग के लिए आया था, वो उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी मीटिंग और डील थी। ये सिर्फ रोमान शाह के लिए एक डील या मीटिंग नहीं थी, ये वो ख्वाब था जो रोमान शाह की मासूम आंखों ने देखा था। आज रोमान शाह वो करने जा रहा था जिसके लिए उसने इतने सालों में दिन रात मेहनत की थी। आज रोमान शाह आज उस मुकाम पर पहुंच चुका था जिसका उसने बचपन में अहद किया था। आज अपने दिल पर लगे हुए जख्मों पर रोमान शाह मरहम लगाने वाला था, वो जख्म जो उसके अपनों ने ही दिए थे। रोमान शाह आंखें बंद किए हुए लेटा अपनी माजी की तल्ख यादों में जाकर कुछ दफनाए हुए वर्क पलट कर पढ़ने लगा था। ये रोमान शाह की ज़िंदगी के वो तल्ख हकीकत से भरे हुए वर्क थे जिनको पढ़कर रोमान शाह की रूह तक जख्मी हो जाती थी। माजी। रोमियो अपनी माँ और छोटी बहन के साथ जब कराची पहुंचा तो वहां पर जो उसकी माँ की सहेली थी, ये लोग इनके घर में रहायश पजीर हो गए। इनके भी दो ही बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। उनके बेटे की उम्र लगभग रोमियो की जितने ही थी। दोनों हम एज थे और बेटी की उम्र तकरीबन रोमियो से कोई 2 साल कम थी। हफ्ता 10 दिन तो इन लोगों का रोमियो और इसकी माँ के साथ काफ़ी अच्छा रहा था, मगर उसके बाद रोमियो की माँ की सहेली जिसका नाम सलमा बेगम था, उसके असली रंग नजर आने लगे थे। सीमा, तुम सारा दिन फारिग रह रह कर बोर हो जाती हो, तुम घर का कुछ काम ही कर लिया करो। सलमा रोमियो की माँ से कोड वर्ड में ये कह रही थी कि अब इस घर के काम में हाथ बढ़ाना चाहिए, लेकिन अम्मी तो बीमार रहती हैं आंटी, इनसे तो काम नहीं होगा। रोमियो बेटा तुम चुप करो, मैं काम कर लूँगी, अब इतनी भी बीमार नहीं हूँ। रोमियो की माँ ने रोमियो को इसलिए चुप करवा दिया था क्योंकि वह सलमा बेगम के तेवर पहले ही समझ चुकी थी। अब सलमा बेगम अक्सर घर का काम रोमियो की माँ से करवाने लगी थी, जो कि रोमियो को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। एक तो रोमियो की माँ वैसे भी बीमार रहती थी, ऊपर से घर के सारे काम करके वो और भी निढाल हो जाती थी। अम्मी आप उनके घर काम नहीं किया करें, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अम्मी आप यूँ नौकरों की तरह सारे घर का काम करती हैं। रोमियो अपनी सारे दिन की थकी हारी हुई अपनी माँ की गोद में सर रखे हुए बड़ी मोहब्बत से अपनी माँ का हाथ चूम रहा था। रोमियो बेटा घर के काम करने से इंसान नौकर थोड़ा ही बन जाता है। अब हम लोग यहाँ पर रहते हैं तो हमें भी घर वालों की तरह काम करना चाहिए। रोमियो की माँ रोमियो के जहन में सलमा के लिए किसी भी तरह का फतूर नहीं भरना चाहती थी।
अभी शायद आपको समझ नहीं आती या आप समझना ही नहीं चाहती। सलमा आंटी आपसे घर के लोगों की तरह नहीं बल्कि नौकरों की तरह काम करवाती हैं। मैं बच्चा नहीं हूँ जो मुझे समझ नहीं आती। रोमी गुस्से से अपनी माँ की गोद में से सर उठाकर बैठ गया था। रोमी बेटा, अगर ऐसा है भी तो हमारे पास कोई और हल है। इनके घर में सच छुपाने के लिए हमें छत मिली हुई है, तो अगर बदले में मैं घर का काम कर देती हूँ तो इसमें क्या गलत है। अम्मी आप ये कहकर मुझे चुप करवा देती हैं। बस एक बार मेरे एग्ज़ाम हो लेने दें, इसके बाद मैं किराए पर घर ले लूँगा और आप लोगों को लेकर वहाँ पर शिफ्ट हो जाऊँगा। मगर रोमियो बेटा, घर का खर्चा कहाँ से चलेगा। मैं कहीं पार्ट टाइम जॉब कर लूँगा। रोमियो गैरतमंद बेटा था जो अपनी माँ और बहन को बेहतरीन ज़िंदगी देने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार था। रोमियो की उम्र के लड़के अपनी आवारा गर्दियों में मसरूफ़ रहते हैं, मगर रोमियो बिल्कुल अपनी उम्र के बरक्स था। वक्त की तलखियों ने रोमियो से उसका बचपन तक छीन लिया था। ठीक है, एग्ज़ाम हो लेने दो, उसके बाद सोचते हैं कि क्या करना है। रोमियो की माँ ने एक ठंडी सांस भरते हुए कहा था। रोमियो आज कॉलेज से वापस थोड़ा जल्दी आ गया था। आज बाहर कहर बरसा देने वाली गर्मी थी। सूरज पूरे अरूज पर अपनी आग बरसा रहा था। रोमी सीधा अपनी माँ को ढूंढता हुआ किचन की तरफ आ गया था, जहाँ पर उसकी माँ बर्तनों का ढेर सिंक में रखे हुए धो रही थी। किचन में इतनी गर्मी थी कि खड़े हुए इंसान का सांस रुक जाए। किचन में रखे हुए चारों चूल्हे पर पकने के लिए आग अलग अलग तरह के खाने रखे हुए थे, जिनकी उड़ती हुई भाप से किचन का टेम्परेचर और भी गर्म था। और इसी गर्मी में खड़ी हुई रोमियो की माँ पसीने से भीगी हुई बार बार अपने माथे से पसीना साफ कर रही थी, मगर फिर भी वो शुक्रगुजार औरत मुंह से उफ तक नहीं कर रही थी और अपने ध्यान में खड़ी बर्तन धो रही थी कि जब रोमियो अपनी माँ के पास जाकर खड़ा हुआ और अपनी माँ की हालत देखकर बेख्तियार रोमियो की आंखों में पानी भर आया था। रोमियो की माँ ने पास खड़े हुए रोमियो की तरफ आंखें उठाकर बड़ी मोहब्बत से देखा था। आ गया मेरा बेटा। रोमियो की माँ ने माथा चूमकर सर पर प्यार दिया। तो किचन में क्यों आए हो? यहाँ पर बहुत गर्मी है, कमरे में जाओ, मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर आती हूँ। सदके जाए इस माँ की मोहब्बत पर जो खुद किचन में गर्मी में खड़े हुए बर्तन धो रही थी, मगर उसे अपने बेटे का एक सेकंड भी गर्मी में खड़ा होना गवारा नहीं था। रोमियो इस वक्त अपनी माँ से कुछ भी नहीं कहना चाहता था, क्योंकि ये ना तो उन्होंने कुछ सुनना था और ना ही रोमियो अपने आंसू अपनी माँ को दिखाकर उनकी दिल आज़ारी करना चाहता था। इसलिए चुपचाप किचन से निकलकर कमरे की तरफ चल पड़ा। रोमियो जब कमरे में पहुंचा तो सामने का मंजर देखकर रोमियो की दिमाग की नसें गुस्से से फटने लगी थी। सामने सोफे पर बैठा हुआ सलमा का बेटा, जो रोमियो का हम उम्र था, वो रोमियो की बहन को हरासा कर रहा था। रोमियो की बहन उससे 12 साल छोटी थी। इस वक्त उसकी उम्र 7 साल थी। सलमा का बेटा रोमियो की बहन को हरासा कर रहा था और वो 7 साल की मासूम छोटी सी बच्ची सिसकियां लेकर रो रही थी। रोमियो चील की तरह उड़ता हुआ उसकी तरफ आया था। रोमियो ने जाकर उसके गिरेबान से पकड़कर उसे जमीन पर पटक दिया था। घटिया इंसान, बेगैरत, तुझे शर्म नहीं आई एक मासूम बच्ची के साथ इस तरह की हरकत करते हुए? रोमियो सलमा के बेटे को गिरेबान से पकड़कर जमीन पर पटकने के बाद अब उसके सीने पर बैठा हुआ उसका गला दबा रहा था। घर में रोमियो की चीखों पुकार वाली आवाज़ें सुनकर सलमा बेगम और रोमियो की माँ भागकर कमरे की तरफ आई थी। सामने रोमियो सलमा के बेटे को जमीन पर लेटाए हुए उसके ऊपर चढ़कर उसका गला दबा रहा था। सलमा अपने बेटे का यह हाल देखकर चीखते हुए पास आई थी और रोमियो को अपने हाथों से खींचकर पीछे करने लगी कि मीने, छोड़ मेरे बेटे को। तुम लोगों को घर रखने का ये सिला दिया है तुम लोगों ने। मेरी अच्छाई के बदले तुम मेरे बेटे की जान लेने पर तुले हो। सीमा, तुम खड़ी क्यों ही क्या देख रही हो? रोको अपने इस पागल बेटे को। रोमियो सलमा के बेटे का गला छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। रोमियो का गुस्से से खून खोल रहा था। वो इस वक्त इतने गुस्से में था कि उसका दिल कर रहा था कि आज वो इसकी जान लेकर ही छोड़ेगा। इसलिए सलमा रोमियो की माँ को गुस्से से देखते हुए कह रही थी कि अपने बेटे को बोलो मेरे बेटे को छोड़ दे। रोमियो, छोड़ो उसको, क्या पागल हो गए हो? रोमियो, छोड़ो। उसकी माँ रोमियो को खींचकर सलमा के बेटे को उससे छुड़वा रही थी, मगर जब रोमियो ने उसके बेटे को नहीं छोड़ा तो रोमियो की माँ ने गुस्से से रोमियो के मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मारा था। रोमियो ने सलमा के बेटे की गर्दन पर अपनी गिरफ्त ढीली करते हुए उसे छोड़कर अपनी माँ की तरफ देखा था। रोमी की आंखें गुस्से से लाल हो रही थी। रोमी की आंखें इस वक्त सलमा के बेटे को देखकर अंगारे बरसा रही थी। अम्मी, आपको पता है कि इस घटिया इंसान ने क्या किया है? रोमी अपनी माँ की तरफ देखकर चीखता हुआ बोल रहा था। मुझे बताओ, क्या किया है मेरे बेटे ने जो तुम जानवरों की तरह मेरे बेटे को मार रहे थे? सलमा बेगम ने आगे बढ़कर रोमियो को गिरेबान से पकड़ते हुए कहा, आपके इस घटिया बेटे ने मेरी बहन के साथ बदतमीजी करने की कोशिश की है। रोमियो चिल्लाया था, अपनी बकवास बंद करो, मेरा बेटा ऐसा कभी नहीं कर सकता। सलमा ने अपना हाथ रोमियो के मुंह पर थप्पड़ मारने के लिए उठाया था। खबरदार, जो मुझ पर हाथ उठाने की कोशिश भी की तो अगर यही हाथ अपने बेटे की तरबियत के लिए उठाया होता तो आज आपका ये घटिया बेटा इतनी घटिया हरकत नहीं करता। रोमियो ने सलमा का हाथ अपने हाथ से पकड़कर थप्पड़ मारने से रोक लिया था,
دفع ہو جاؤ میرے گھر سے، بہت اچھا صلہ دیا ہے تم لوگوں نے میری اچھائی کا۔ سلمیٰ بیگم رومیو کی ماں کی طرف دیکھ کر طائرانہ نگاہ ظالمانہ مار رہی تھی کی طرف دیکھ کر تانا مار رہی تھی۔ جا رہے ہیں، ہمیں بھی اسی جگہ پر رکنے کا کوئی شوق نہیں ہے جہاں پر کسی کی عزت یوں پامال کیا جائے۔ اور رہی آپ کے گھٹیا بیٹے کی بات، تو اس کو تو زندگی میں ایک بار میں ضرور دوبارہ ملوں گا۔ میں اتنی آسانی سے اپنی بہن کی توہین نہیں بھولوں گا اور نہ اس گھٹیا انسان کو بھولنے دوں گا۔ رومان شاہ نے انگلی اٹھا کر اس کے بیٹے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ رومیو کا غصے والا جلالی روپ دیکھ کر سلمیٰ کا بیٹا تو کمرے سے دفع ہو چکا تھا۔ ہاں ہاں، دیکھ لینا میرے بیٹے کو، پہلے اپنی ماں اور بہن کی ضرورتیں تو پوری کر لو۔ اوقات تو اپنی ماں اور بہن کو لے کر کہیں رہنے تک کی نہیں ہے، روٹی تک تو تم ان کی پوری کر نہیں سکتے، ہمارے ٹکڑوں پر پل کر ہمیں ہی آنکھیں دکھا رہے ہو۔ سلمیٰ بیگم نے بہت کڑوے الفاظوں سے رومیو کی توہین کی تھی۔ رومیو کی ماں رومیو کا غصہ دیکھ کر بہت ڈری ہوئی تھی، کیونکہ رومیو کے اتنے غصے میں آج پہلی بار اس کی ماں نے دیکھا تھا۔ رومیو کی آنکھوں میں اس وقت خون اترا ہوا تھا۔ چلے امی، آپ میرے ساتھ۔ رومیو بنا اپنی ماں کی اجازت لیے اپنی ماں پر اپنا حکم صادر کر رہا تھا۔ اس کی ماں چپ چاپ اس کے ساتھ چل دی تھی، کیونکہ اس وقت اس کا بیٹا غلط نہیں تھا۔ رومیو اسی وقت اپنی ماں اور اپنی 7 سالہ بہن کو گود میں اٹھائے ہوئے سلمیٰ کے گھر سے نکل آیا تھا، بنا یہ سوچے سمجھے کہ وہ کیا کرے گا، کہاں رہے گا۔ اس نے اپنی ماں سے اپنی بہن کے زیورات میں سے کچھ اور زیور مانگے تھے۔ رومیو اس میں سے صرف ایک نیکلس اٹھایا، اپنی ماں اور بہن کو ساتھ لیے ہوئے جا کر اسے بازار میں سیل کیا، اور نیکلس خالص سونے کا تھا، اس لیے اس کی اچھی خاصی قیمت مل گئی تھی۔ اور انہی پیسوں سے رومیو نے رینٹ پر ایک گھر لیا جو ایک کمرے پر مشتمل تھا۔ اس میں چھوٹا سا کچن اور ایک واش روم تھا، زندگی گزارنے کے لیے فی الحال کافی تھا۔ اس گھر کے اندر اس نے اپنی ماں کو اور بہن کو بحفاظت چھوڑا اور ان کے کھانے کا انتظام کرنے چلا گیا۔ اس کے بعد رومیو نے بہت ہی کڑا وقت گزارا۔ رومیو نے جاب ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی، مگر رومیو کی تعلیم اس وقت کافی کم تھی، وہ اس وقت 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا، تو اس لیے کوئی بھی اچھی جاب اسے نہیں مل رہی تھی۔ مگر اسے اس وقت اپنی ماں اور بہن کا خرچہ اٹھانے کے لیے کچھ نہ کچھ کام کرنے کی بہت ضرورت تھی، کیونکہ اسے اپنی ماں اور بہن کو ایک باعزت زندگی دینی تھی۔ سلمیٰ کے گھر سے نکلتے ہوئے رومیو نے عہد کر لیا تھا کہ وہ اپنی بہن کے معاملے میں کسی پر بھی بھروسہ نہیں کرے گا، وہ اپنی بہن کو ہر گھٹیا نظر سے بچا کر رکھے گا۔ اس نے اپنے دل سے عہد کیا تھا کہ اگر گرم ہوا بھی چلے گی تو اسے اپنی بہن تک پہنچنے کے لیے پہلے رومیو سے ہو کر گزرنا پڑے گا۔ رومیو کے جب کوئی کام نہیں ملا تو اس نے پڑھائی کے بعد پارٹ ٹائم ایک ہوٹل پر کام کرنا شروع کر دیا، جہاں سے اپنے گھر کا خرچہ اٹھانے کے قابل تو ہو گیا، مگر ہوٹل کا مالک بڑا ہی گھٹیا انسان تھا۔ وہ بہت ہی بدتمیزی والی زبان استعمال کرتا اور گاہکوں کے سامنے ہمیشہ رومیو کو ذلیل کرتا رہتا تھا، مگر رومیو سب کچھ چپ چاپ برداشت کرتا تھا، کیونکہ وہ یہ کام چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے دل میں یہ عہد کر لیا تھا کہ جو بھی دنیا کی سختیاں ہیں وہ رومیو خود برداشت کرے گا، اپنی ماں اور بہن کو ایک باحفاظت زندگی دے گا۔ اپنی پڑھائی پوری کرنے کے بعد رومیو نے اپنی ماں سے باقی کے زیورات بھی لے لیے اور ان زیورات کو بیچ کر اپنا ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کیا، جس کو رومیو نے اپنی محنت و لگن سے دن دگنا اور رات چوگنا بنا لیا تھا۔ رومیو نے اپنی راتوں کی نیندیں حرام کر لی تھی، نہ رومیو کو دن میں سکون تھا نہ راتوں کو آرام۔ ساری رات جا کر رومیو اپنے پروجیکٹ تیار کرتا تھا اور مختلف فیکٹریز اور کارخانوں سے آرڈر لے کر اپنی ایک چھوٹے سے کارخانے میں کپڑا تیار کروایا کرتا۔ شروع میں وہ یہ کام بہت ہی کم قیمت پر کرتا تھا، جس کی وجہ سے اسے آرڈر بہت آسانی سے مل جایا کرتے تھے، لیکن اس کی محنت اور معیاری کام کی وجہ سے آہستہ آہستہ اس کے کام کی ڈیمانڈ بڑھنا شروع ہو گئی۔ رومیو اپنی راتوں کی نیند حرام کر کے اپنے آرڈر ٹائم پر دیا کرتا تھا، اسی لیے لوگ اس سے کام کروانے میں انٹرسٹڈ ہونے لگے۔ رومیو نے دن رات اتنی محنت کی کہ کل کا رومیو آج کا رومان شاہ بن چکا تھا۔ آج وہ بزنس کی ان اونچائیوں پر تھا جہاں پر جانے کے لیے لوگ پوری زندگی لگا دیتے ہیں، مگر پھر بھی وہ پہنچ نہیں پاتے۔ مگر رومان شاہ نے ان بلندیوں کو بہت چھوٹی عمر میں ہی عبور کر لیا تھا۔ کل کا رومیو لائن میں کھڑا کر گھنٹوں لوگوں کے دفاتر کے آگے ملنے کے لیے ایک آرڈر لینے کے لیے کھڑا رہتا تھا، مگر آج کے رومان شاہ سے ملنے کے لیے لوگ مہینوں نہیں سالوں انتظار کرتے تھے۔ رومان شاہ کا ایک سائن لینے کے لیے لوگ کئی دن انتظار کرتے، اس سے ڈیل کرنے کے لیے لوگ ترستے تھے۔ کل جس رومیو کو کوئی منہ نہیں لگاتا تھا، آج لوگ رومان شاہ سے ملنے کے لیے ترستے تھے۔ کل کا رومیو جس کے منہ پر بڑی آسانی سے تھپڑ مار دیا جاتا تھا، آج کا رومان شاہ ان تھپڑوں کو اپنے سینے کے اندر دفنائے ہوئے فولاد بن چکا تھا۔ آج رومان شاہ وہ آگ تھا جس کے نزدیک آنے والا ہر دشمن جل کر بھسم ہو جاتا۔ آج کے رومان شاہ کی اتنی پہنچ تھی کہ بڑی بڑی ہستیاں جھک کر رومان شاہ کو سلام کرتی تھی۔ کل جس رومیو کو کوئی پاس بٹھانا گوارا نہیں کرتا تھا، آج کے رومان شاہ کی پہنچ کمشنر اور IG تک تھی۔
कल जिस रोमियो को उसके ही हक से बेदखल करके उसके घर से निकाल दिया गया था और वो लवारसों की तरह लोगों के घर रहने पर मजबूर हो गया था, आज उसी रोमियो का बिजनेस रोमान शाह 10 मुल्कों के अंदर फैला हुआ था। रोमियो का असल नाम रोमान शाह था, मगर उसके बाबा तबरेज़ अली शाह उसे प्यार से रोमियो कहकर बुलाया करते थे, इसीलिए उसका नाम रोमियो ही मशहूर हो गया। मगर जब उसने बिजनेस की दुनिया में अपना कदम रखा तो उसने अपने असल नाम को ही उजागर किया था। रोमान शाह का बाहर के ममालिक में फैला हुआ बिजनेस बहुत ही ज़बरदस्त जा रहा था, जिसकी वजह से बाहर के ममालिक में उसके इतने अच्छे ताल्लुकात थे कि वो यहाँ पर बैठे बैठे किसी का भी काम तमाम करवा सकता था। जिस रोमियो को गरीब और नौकर कहकर महक ने धुतकार दिया था, आज वो रोमान शाह बनकर लड़कियों का क्रश बन चुका था। आज का रोमान शाह जहाँ से भी गुजरता था, लोग उसे एक नज़र देखे बिना नहीं रह सकते थे। कल जिस रोमियो को उसके ताया और चचा ने उसकी ही जायदाद से बेदखल करके निकाल दिया था, आज रोमान शाह के पास इतनी दौलत और जायदाद थी कि वो चाहता तो उनका सब कुछ खरीद सकता था। वक्त बदलते देर नहीं लगती। ये कहावत रोमियो का रोमान शाह तक बनने का सफ़र देखकर सच साबित हो गई थी। रोमान शाह भी पता नहीं कितनी देर तक अपनी माजी की तल्ख यादों को याद करता हुआ आंखें बंद किए रहता, लेकिन रोमान शाह के सेक्रेटरी दिलावर ने आकर उसे बताया था कि उसे मिलने अवैध शाह आया है। सर, अवैध शाह आपसे मिलने के लिए पिछले 10 दिन से लगातार आ रहा है। सर, मेरी औकात तो नहीं है पूछने की, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ कि आप इनसे क्यों नहीं मिलना चाहते। रोमान शाह के सेक्रेटरी दिलावर को जानने का बहुत तजस्सुस हो रहा था। दिलावर, पहली बात तो ये कि आज के बाद कभी ये मत कहना कि तुम्हारी औकात नहीं है। इंसान अपनी औकात खुद बनाता है। रोमान शाह को दिलावर का ये कहना रोमियो की याद दिला गया था। और रही बात अवैध शाह से न मिलने की, तो इससे बहुत सारे हिसाब किताब रखने हैं, जिसकी वजह से वो अभी तक मेरी मुलाकात का अहल नहीं है। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं फिर आऊँगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।